अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा और हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज से मुतालिक इदारों के कैलेंडर हमने दिल्ली में इतवार बरोज़ इतवार 29 तारीख को कर दिया था। उसकी न्यूज़ भी कल परसों तशहीर हुई, अखबारों में शाया हुई और कई एक पोस्टर बैनर बना करके भी हम लोगों को इत्तला दिया, हमने लोगों को इत्तला दिया। इस दरमियान में पिछले साल और इस साल ख्वाहिश ज़ाहिर करने वाले लोगों ने सन 2025 का कैलेंडर जिन लोगों ने पिछले साल तलब किया था और इस साल जिन लोगों ने तलब किया, उन लोगों को लगभग 1000 की तादाद में 2 दिन कबल ही हमने, यानी कि बरोज़ सोमवार ही हमने उनको इस साल कर दिया है। लगभग 1000 की तादाद में वो लोग हैं जिनको बज़रिए पोस्ट रवाना कर दिया गया है। ये बात इत्तला हो सकती है उन लोगों के लिए। दरअसल 1000 लोगों को अगर फ़ोन कॉल या मैसेज करके बताया जाए कि आपको कैलेंडर भेज दिया गया है 2025 का, कहीं ना कहीं ये आपके लिए मुबारकबाद भी है कैलेंडर का, तो मुमकिन नहीं होगा कि इन सारे लोगों को बताया जा सके। लिहाजा एक वीडियो के ज़रिए से मैंने सोचा कि लोगों को बता दिया जाए। इसमें ख्वाहिश का इजहार करने वाले लोगों के लिए अभी मज़ीद और भी कैलेंडर हैं और उन तक पहुंचा दिए जाएंगे। अगर कोई शख्स कैलेंडर हासिल करने की ख्वाहिश का इजहार करते हैं तो ये कैलेंडर है आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा से मुताल्लिक़ इदारों के, जो कि लोगों तक अल्हम्दुलिल्लाह पहुंचाए जा रहे हैं और लोगों तक पहुंच भी रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने, मकामी लोगों ने, बहुत सारे लोगों को ट्रेन से और बहुत सारे लोगों को बसों से भेज दिया गया है। इंशाअल्लाह ताला पहुंच चुका होगा या आज किसी वक्त मिल जाएगा उन लोगों को। हाँ, इस दरमियान एक छोटी सी बात कर ली जाए तो मुमकिन होगा, क्योंकि मेरे पास वक्त है, लगभग 5 मिनट की वीडियो करने का मेरी ख्वाहिश है। लोग नए साल की मुबारकबाद दे रहे हैं और ना सिर्फ मुबारकबाद दे रहे हैं बल्कि सोशल मीडिया पर, खुतबों में, मीनारों से और बहुत सारी जगहों से उसकी मजम्मत भी आ रही है। लोग उस चीज़ को इस बात का आधार बना रहे हैं कि मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम। चूँकि यहूदी मिशनरी और ईसाई मिशनरी इन सब चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करती है और उनको मनाती है, जैसे कि नया साल है तो लोगों को मुबारकबाद दिया जाता है, तो उसका बहुत बड़े पैमाने पर मुखालिफत किया जा रहा है और होना भी चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ इस बात का भी हम लोगों को कम से कम याद दहानी रखना चाहिए कि यह छोटे छोटे मसाइल फ़ुरूई मसाइल हैं, छोटे छोटे मसाइल हैं। बहुत बड़े बड़े मसाइल छूटे हुए हैं जिन पर भी तवज्जो देने की, जिन पर भी मुहिम चलाने की बहुत सख्त ज़रूरत है। लोग ये कहते हैं कि नया साल आया, मैं भी इस चीज़ को नहीं मानता हूँ कि इसको जो है मुबारकबाद दिया जाए। इंसान हर रोज़ मर करके ज़िंदा होता है। आप खुद जानते हैं कि जब आप सो जाते हैं, हम सो जाते हैं, तो एक मुर्दे की तरह से होते हैं और हमारा कहीं से कहीं तक ज़िंदा लोगों में शुमार नहीं होता। हर रोज़ हम ज़िंदा होते हैं, लेकिन उस चीज़ को उर्फ़ आम में लोगों में तशहीर देने की बात नहीं की गई है। लिहाजा उस चीज़ की मुबारकबाद, हर रोज़ मर करके जीने की मुबारकबाद कोई किसी को नहीं दे रहा है। जैसा कि हमारे मज़हब में इस चीज़ का बहुत बड़ा अहमियत बताया गया है कि जब हम सोने लगें तो सोने की दुआ पढ़ें और जब हम जागें तो जागने की दुआ पढ़ें। जागने की दुआ जो है उससे भी पता चलता है कि हम हर रोज़ मरते हैं और हम हर रोज़ जीते हैं। जैसा कि दुआ है कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर। सब तारीफ़ अल्लाह के लिए ही है जिसने हमें मार कर ज़िंदगी बख्श दी और हमको उसी की तरफ उठ करके जाना है। हम हर रोज़ मर करके जीते हैं, लेकिन कोई भी उर्फ़ आम में किसी को मुबारकबाद नहीं देता। लिहाजा इस चीज़ भी मुहिम चलाने की ज़रूरत है कि हम हर रोज़ मर रहे हैं, हर रोज़ जी रहे हैं, तो लिहाजा उस बात की खुशी का इजहार करें। लोगों से जब सुबह उठें, मिलें, अपने अहलो अयाल को सलाम करें, अच्छाइयाँ तकसीम करें। हर रोज़ मरते हैं, इससे सबक सीखें। लोगों के साथ किसी तरह से बुरा ना करें, लोगों के साथ किसी नाहक़तलवी का मुर्तकिब ना हो। इस चीज़ को भी मुहिम चलाने की ज़रूरत है, क्योंकि जैसे हम रोज़ मरते हैं उसी तरह एक दिन अबदी नींद सो जाएंगे। इस बात की मिसाल हर 24 घंटे में हर रोज़ हमारे साथ आती है, लेकिन उससे कोई सबक हासिल करने की कोशिश नहीं करता। इसी ज़िम्न में मैं ये कहना चाहूँगा कि बहुत सारी ये छोटी छोटी फ़ुरूई मसाइल हैं। फ़ुरूई मसाइल पर बहुत बड़े बड़े मुहिम चलाए जाते हैं। बड़े बड़े मसाइल पर भी
مہم چلانے کی ضرورت ہے۔ اگر بارسوخ افراد شخصیات کے درمیان میری یہ بات جاتی ہے، اہل علم تک میری یہ بات جاتی ہے، تو اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ بہت ساری ایسی مہمات چلانے کی ضرورت ہے جو کہ میں چند ایک کے طور پر بتانا چاہتا ہوں۔ آپ اپنی دانش مندی اور عقل مندی کے حساب سے اس چیز کو مزید اور ایکسٹینڈ کر کے بڑھا کر کے بھی سوچ سکتے ہیں۔ ہر شخص کی اپنی سمجھ بوجھ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر شادی وواہ میں جو فضول خرچی ہے، جس چیز کی ہمارے دین نے، ہمارے مذہب میں کہیں سے کہیں تک اجازت نہیں دی ہے، لیکن بہت ہی دھڑلے سے ہم اس میں شرکت کرتے ہیں۔ خاص طور سے جو بچیوں کی شادیاں ہیں اس میں شرکت کرنے کی، اس میں دعوت داری کرنے کی کہیں سے کہیں تک شریعت میں ثبوت نہیں ملتا ہے، لیکن ہم بہت بڑے انداز میں اس پر شرکت کرتے ہیں، کسی طرح کی اختلاف نہیں کرتے، اس پر مہم نہیں چلاتے۔ دوسری چیز آپ یہ دیکھ لیں کہ خاص طور سے مسلم کالونیوں میں گندگیوں کا بہت بڑا ذخیرہ ہوتا ہے، بہت بڑا، مطلب ان میں اتنی بیداری نہیں ہوتی ہے۔ یہ بھی چیز حقیقت ہے کہ سرکاریں اس طرف توجہ نہیں دیتی، لیکن ہم اگر سرکاروں کو اس جانب توجہ مبذول کرائیں گے تو وہ وہاں پر صفائی کی گاڑیاں لگائیں گے، اور اس پر صفائی، جیسا کہ الطہارۃ نصف الایمان، صفائی جو ہے آدھا ایمان ہے، اس طرف بھی ہم کو توجہ دلانی چاہیے، سرکاروں کی توجہ مبذول کرانی چاہیے۔ بہت بڑی یہ بیماری کا گھر ہے، بہت بڑا ایک مہم چلانے کا ذریعہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے ہمارے درمیان میں مہم چلانے کی ایک بہت بڑی ضرورت ہے کہ ہماری قوت، ہماری طاقت، ہماری اہمیت کسی بھی طرح سے ایوان بالا میں ہرگز نہیں ہے، جس کی وجہ سے ایک ایفیڈیوٹ بھی اگر ہمیں سبمٹ کرنا پڑتا ہے، بچے کی اسکالرشپ کے لیے بھی اگر جمع کرنا پڑتا ہے تو اس کو نکال کر کے پھینک دیا جاتا ہے، ہمیں ٹرینوں سے اٹھا کر کے پھینک دیا جاتا ہے، ہمیں کسی طرح کی رعایت حاصل کرنے کی جو ہے اہمیت نہیں دی جاتی، لہٰذا ہم یوں ہی اخراجات برداشت کرتے رہتے ہیں اور بہت جلد ہی ہم اپنے بچوں کو تعلیم سے نکال لیتے ہیں۔ اس پر بھی بہت بڑی مہم چلانے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح سے ہر مسلم علاقے میں نشے کا بہت بڑا ایک کاروبار چلایا جا رہا ہے، اس چیز پر بھی بہت بڑی مہم چلائی جانی چاہیے۔ اس بات پر ہر روز، نہ صرف جب سال واپس ہو، سال آئے سال جائے، نئے دن آئے، ہر روز مسلسل ان ساری چیزوں پر جو ہے ہمیں مہم چلانے کی ضرورت ہے۔ آپسی خانہ داری کے درمیان بہت سارے حسد، بہت ساری رنجش، بہت سارے صلہ رحمی کے قطع رحمی کا جو سلسلہ ہے، اس پر بھی بہت ساری مہمات چلانے کی ضرورت ہے۔ مہم اس بات پر بھی چلانے کی ضرورت ہے کہ وہ بچیاں جن کی شادی 20 سال کی عمر میں ہو جانی چاہیے، بچوں کی شادی 22 سال میں ہو جانی چاہیے، ان کو 25 سال، 30 سال، 35 سال، یہاں تک کہ 40 سال تک بٹھائے رکھا جاتا ہے، اس پر بھی مہم چلانی چاہیے، تعاون دینا چاہیے، نہ کہ صرف فروعی مسائل پر۔ کہتے ہیں نا کہ دشمن ہماری گردنیں کاٹنے کے پیچھے لگا ہوا ہے، دشمن ہماری گردنیں کاٹنے کے پیچھے لگا ہوا ہے، اور ہم بحث، تکرار اور اپنی پوری قوت صرف اس بات پر کر رہے ہیں کہ ہاتھ نماز کے درمیان میں سینے پر باندھنا چاہیے یا پیٹ پر یا ناف کے نیچے۔ لہٰذا یہ سب فروعی مسائل ہیں، ان سب کا دار و مدار جو ہے وہ چلتا ہی رہے گا، لہٰذا ہم لوگوں کو جن چیزوں پر مہم چلانی چاہیے، اس طرح کی سماجی بہت بڑی برائیوں پر، تعلیم کی افزائش پر بہت بڑی مہم چلانی چاہیے۔ ان سب کو ہماری شریعت نے، ہمارے دین نے، ہمارے دھرم نے اور ہمارے کلچر نے بھی بہت بڑی سمجھیے کہ ترغیب دی ہے، لہٰذا ان چیزوں پر بھی بہت بڑی طاقت صرف کرنی چاہیے۔ بڑے خطبے، بہت بڑے جلسے، بہت بڑے سال کی مبارکباد پر خرچ کر دینے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اہم چیزوں سے اپنی توجہ ہٹا لی ہے۔ اہم چیزوں سے توجہ جب ان چھوٹی فروعی مسائل پر اپنی طاقتیں لگا لیں گے تو یہ بڑی چیزیں، بڑی باتیں، بڑی بیماریاں، بڑی سمجھیے کہ ریت و رواج، رسم، یہ سب رہ جائیں گے، اور ان کا بہت بڑا نقصان ہوتا ہے، بہت بڑا، یعنی کہ پوری کی پوری قوم اس پر ہلاک و برباد ہو جاتی ہے، جن پر مہم چلائی ہی نہیں جاتی۔ مبارکباد پر اتنی بڑی مہم چلائی جا رہی ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ پچھلے 14 دن سے، خاص طور سے 7 دن سے، اور گزشتہ کل اور آج سوشل میڈیا پر اتنی بڑی مہمات چلائی جا رہی ہیں جن کی کہ بہت خاص ضرورت نہیں ہے، آیا دن چلا گیا، لیکن جو چیز پورے سال، پوری زندگی، پوری عمر، پوری کمیونٹی، پوری سماج اور پورا
पूरा का पूरा शहर जिन चीज़ों पर मुनहसिर है, बर्बादी के कगार पर है, यहाँ तक कि सूद जैसी चीज़ पर, इन सब चीज़ों पर मुहिम्मात चलाने की ज़रूरत है, इक़दामात करने की ज़रूरत है, हेल्प करने की ज़रूरत है। इन चीज़ों पर भी ख़ास तवज्जो देनी चाहिए और छोटी छोटी चीज़ों पर भी तवज्जो देनी चाहिए, लेकिन बड़ी चीज़ों पर बड़ी तवज्जो देने की ज़रूरत है। लिहाजा मेरे कहने का मतलब ये है कि सन 2025 का ये कैलेंडर आप लोगों तक पहुंच रहा है, पहुंच जाएगा इंशाअल्लाह ताला, और आप लोगों को भेज गया। अगर किसी को इस बात की ख्वाहिश है तो जल्द अज जल्द अगर इसको बताएंगे, एड्रेस अपना प्रोवाइड करवाएंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आप तक इसको पहुंचाया जाएगा। आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा से मुताल्लिक इदारों के तमाम कैलेंडर लोगों में डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे हैं।